अज़ीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। मैं आपको सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुशामदीद का कहता हूँ और आज ख़ास तौर के ऊपर सोल्जर स्पीक्स पे सोल्जर स्पीक्स ही होगी। आज 29 मार्च 2026 है। मैंने गुज़िश्ता रोज़ 28 मार्च को आपको एक व्लॉग जो किया मैंने नसीम शाह के बारे में, पीसीबी के बारे में, जनरल मरियम नवाज़, मरियम रानी के बारे में आपको बताया, उनके जो पीसीबी के अंदर जो ड्रामा चल रहा है उसके बारे में बताया। किस तरह साला जो है वो अपने ज़ाती मफाद के लिए और उसका बहनोई जो है वो सब कुछ भुला के बैठा है। मुआशरे में सबसे ऊपर और सबसे नीचे दोनों तबकात के अंदर, सोसाइटी के अंदर जो है वो मोरालिटी का कॉन्सेप्ट कोई नहीं होता। टॉप के ऊपर भी जो है वो बहुत ज़्यादा पैसा आ जाता है या पैसे की ख्वाहिश, जब एक ख़ास लिमिट के ऊपर आपको पैसा ही पैसा, आपका दीन और ईमान जब पैसा बन जाता है तो फिर आप अखलाकियात को, मोरालिटी को छोड़ देते हैं। आप कहते हैं यार पैसा कमाओ, बाकी दुनिया ये सारे ढकोसले हैं ये मोरालिटी वगैरह के। सबसे नीचे उनके पास ऑप्शन ही नहीं होती कि जनाब वो इखलाकियात को या मोरालिटी को जो है वो पेश नज़र रखें, असूलों को देखें और रोटी खाएं या उसको देखें तो वो भी अपने आप को बेचते हैं, लेकिन वो लोग नहीं जिनका दीन ईमान वहां पे भी होता है, लेकिन वो फिर वली अल्लाह स्टेटस के लोग होते हैं। ठीक है, और इस तरह के स्टेटस के लोग हमारे पास मौजूद नहीं है। जो सबसे अफसोसनाक पहलू है, इस वक़्त पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर इखलाकियात का जनाज़ा निकल चुका है। एक मोरालिटी क्राइसिस है, बहुत बड़ा मोरालिटी क्राइसिस है, जो इस वक़्त देखने में आ रहा है सामने। हमारे पास जो इत्तलात है, मैंने आपको बताया था कि आसिम मुनीर जो कि सबसे नीचे वाले तबके से उठ के सबसे ऊपर वाले तबके के ऊपर पहुँचा है, सबसे नीचे भी इखलाकियात नहीं है, सबसे ऊपर भी इखलाकियात नहीं है। लेकिन दरमियान में वालिद साहब ने कुरान हिफ्ज़ कराया, बहुत से जो है वो कूट-कूट के चीज़ें अंदर भरी, ज़ाहिरी बात है स्टेप बाय स्टेप ये सक्सेशन है। पहले लोअर क्लास, लोअर मिडल क्लास और फिर अपर क्लास के अंदर आए हैं। तो रंग तो अभी भी है, फ़र्क उनको पड़ता है कि हर कोई उनसे मोहब्बत करे, हर कोई उनसे प्यार करे, हर कोई उनके बारे में अच्छी बात करे, इसलिए अरबों रुपया खर्च किया जाता है इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस के ऊपर। लेकिन मसला उस वक़्त आता है जब इनकी प्राइमरी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो पाकिस्तान की फौज है। मैं खुद भी ज़ाहिरी बात है कि उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का एक मेंबर रह चुका हूँ और मेरी पूरी फैमिली अभी भी है, तो मेरे लिए एक बहुत संगीन मसला बन जाता है। मैं बहुत ज़्यादा मुश्किल के अंदर पड़ जाता हूँ जब मुझे इस तरह के मौज़ूआत के ऊपर बात करके उसको खोलना पड़ता है, क्योंकि मेरे ऊपर प्रेशर, ज़ाहिरी बात है कि होता है, एक तरफ आपका प्रेशर होता है, अवाम का प्रेशर होता है, जो कि इतनी शिद्दत से नफ़रत करती है इस वक़्त अपनी ही फ़ौज से, जितनी शिद्दत से वो 3 साल पहले पिछले 70 साल प्यार करती रही है। जिससे शिद्दत से मोहब्बत होती है, उसी से शिद्दत से नफ़रत भी हो जाती है। ये इंसानी जो है एक फ़ितरत है और ये यहाँ पे इस वक़्त एट प्ले है। तो रिपोर्टिंग करने में अब मेरे पास खबर आई कि जी 800 लोगों के इन्होंने कोर्ट मार्शल किए हैं, जिसमें 44 ब्रिगेडियर्स शामिल हैं। अब मसला ये है कि ब्रिगेडियर्स जो शामिल हैं वो क्यों शामिल हैं, मैं बार-बार इसकी बात भी करता रहा और बार-बार मुझे कहा भी गया, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि यार इसका ज़िक्र मत करना कि क्यों 44 ब्रिगेडियर्स, 44 ब्रिगेडियर्स का जो है वो लेटर ऑफ थैंक्स और सेवियर रेप्रिमांड्स या उनका कोर्ट मार्शल वगैरह किया गया है। वो मॉरल टर्पिट्यूड के ऊपर उनका किया गया है। फौजी लोग समझते हैं कि इखलाकी वजूहात की बिना पे, इखलाकी गिरावट की वजह से किया गया है, जिनमें ज्यादातर जिनसी स्कैंडल्स हैं, सेक्सुअल स्कैंडल्स हैं, खवातीन को तंग करना शामिल है। अब पाकिस्तान की आर्मी के अंदर जो है आपने बच्चियों को अफसर बना तो दिया है टेक्निकल आर्म के अंदर, लेकिन उनकी प्रोटेक्शन का जो मैकेनिज्म है वो पहले दिन से मौजूद नहीं है तो सही, लेकिन आपको लगता है कि सिर्फ जूनियर ऑफिसर्स जो हैं वो कुछ करेंगे, हालांकि जूनियर ऑफिसर, यंग ऑफिसर्स फिर भी बड़े डिसेंट होते हैं, वो इतनी जुर्रत नहीं करते, उनका इतना जो है ना चाका नहीं खुला हुआ होता, जो पंजाबी कहते हैं चाका डलाया गया है, उनका चाका नहीं उतरा हुआ होता, तो वो बंदे के बच्चे बन के रहते हैं। लेकिन जिनका चाका उतर चुका होता है ना, वो ब्रिगेडियर लेवल पे, मेजर जनरल लेवल के ऊपर होते हैं। ज्यादातर अपनी ही लेडी ऑफिसर्स का इस्तेसाल जो है वो करने वाले मेजर जनरल्स एंड ब्रिगेडियर्स हैं, लेकिन मेजर जनरल्स को हाथ नहीं लगाया जाता। ब्रिगेडियर्स अब फेयर गेम हो गए हैं आसिम मुनीर के अंडर कमांड, क्योंकि रिपोर्टें इतनी ज्यादा हो गई हैं ऊपर तले
کہ اب ایکشن لینا ضروری ہو گیا تھا، اس لیے ہماری اطلاعات کے مطابق 44 بریگیڈیئرز کو مورل ٹرپٹیوڈ کے اوپر جنسی درندگی کے معاملات کے اندر جو ہے وہ فوج سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ پی ایس ڈائریکٹریٹ کے پاس اس کی تمام تر معلومات موجود ہیں۔ اب ان بریگیڈیئر سے جب بات کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یار ہر کوئی یہاں پہ اپنی بہتی گنگا میں ہاتھ دھا رہا ہے، جس کو جو شوق ہے، جس کو پیسہ بنانے کا شوق ہے وہ پیسے بنا رہا ہے۔ جرنیل کھلے عام یہ کام کر رہے ہیں، جو ڈی ایچ اے سے پیسے کما سکتا ہے وہاں سے کما رہا ہے، جس کو دوسرا شوق ہے، عورت بوتل کا شوق ہے، وہ بھی ہر کوئی اپنا یہ کام کر رہا ہے۔ لیکن ظاہری بات ہے کہ یہ ڈرائیو جو ہے ٹاپ سے آتی ہے۔ اگر تو آصف منیر اپنا مورل سٹینڈنگ کے اوپر کھڑا ہوا ہوتا، اس فوج کی رول کا، اس فوج کا چیف ہوتا، اس کی کوئی اخلاقی جو ہے اس کے پاس سپریورٹی ہوتی، مورل سپریورٹی ہوتی، تو ظاہری بات ہے کہ باقی نیچے لوگ ڈرتے ہیں پھر کہ یار ہمارا کمانڈنگ آفیسر جو ہے بڑا سخت ہے اس معاملے میں۔ لیکن کمانڈنگ آفیسر اپنے کھاتوں کے اندر اس کے کھاتے چل رہے ہیں ہر طرف کہ یار وہ تو اپنی عاشقی مشوقی پروگرام چل رہا ہے۔ وہ تو میں نے کل آپ کو بتایا کہ سالے کو نے بھی جو ہے اٹس آل اوکے ہو گیا ہے، سالہ بھی جو ہے وہ جا کے سلام ٹھوک رہا ہے جنرل رانی کو۔ لوگ کہتے ہیں نہیں یار وہ اس قسم کا معاملہ نہیں ہے، صرف اقتدار کا معاملہ ہے۔ جس قسم کا بھی معاملہ ہے، یہ معاملات اسی طرح کے ہیں، ایک دوسرے کو پیش اسی طرح کے معاملات کیے جاتے ہیں۔ لیکن یہ وجہ کیا بنی؟ کیونکہ میں نے آپ کو پہلے کلیئر کر دیا کہ میں بڑا پریشر میں آتا ہوں، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ میں 3rd جنریشن پاکستان آرمی آفیسر ہوں۔ میرا خاندان ابھی بھی پاکستان کے اندر مجھ سے کٹ آف کر کے بیٹھا ہوا ہے، ناراض ہو کے بیٹھا ہوا ہے، بات بھی نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ بھائی تم کیوں ہمیں آئینہ دکھاتے ہو یا اس فوج کو آئینہ دکھاتے ہو؟ حالانکہ بھائی ہمارے خاندانی قسم کے لوگ ہیں، وہ والا معاملہ نہیں ہے جو یہاں پہ ابھی میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں۔ لیکن میں کیوں یہ دکھانا جا رہا ہوں معاملہ؟ کیونکہ ہمارا ابھی تک جو ہے وہ ہندوستان والوں نے پھر بھی تھوڑا بہت جو ہے اپنے آپ کو آزاد کر لیا، لیکن ابھی بھی وہاں پہ میجورٹی کا مسئلہ یہی ہے۔ پاکستان میں تو خاص طور کے اوپر ہمارے ذہنی غلامی سے ابھی تک ہم آزاد نہیں ہوئے۔ عمران خان ہمیں ذہنی غلامی سے آزاد کرنا چاہتا تھا، لیکن ہم آج دن تک ذہنی غلام ہیں۔ گوری چمڑی دیکھ کے ہم جو ہے اس کی بات بڑے غور سے سنتے ہیں کہ یار یہ گورا کیا کہہ رہا ہے، اور اس کو سیریس لیتے ہیں۔ یہ جو ہم نے انگریز سامراج کے اندر جو غلامی کی وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ انڈیا میں جو مرضی آپ کہتے رہو، انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ ایک اس سائٹ سے ہٹا کے وہ دوسری طرف چلے گئے۔ انہوں نے ظاہری بات ہے ٹریڈیشنل سائٹ کے اوپر جا رہے ہیں، اس لیے وہ زیادہ پسند بھی نہیں کیے جاتے ہیں آج کل یہاں پہ، لیکن امریکہ کے اندر بھی اور برطانیہ کے اندر بھی۔ لیکن بہرحال وہ ان کی مارکیٹ بہت بڑی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی انہوں جپیاں مودی مارتا ہے، یہ آج کل جو پاکستان کا انفارمیشن آپریشن چل رہا ہے اور ہمارے پاس جیو اسٹریٹجک پوزیشن ہے۔ نہیں میری جان، آپ لوگ لیٹ جاتے ہو، سجدہ کر لیتے ہو پاکستان کی فوج کے اندر، وہ لوگ جو ہیں ان کے پاس مارکیٹ ہے، وہ اس کو لیوریج کرتے ہیں۔ لیکن گورے کیا کہتے ہیں وہ سننے، آپ کی اس فوج کی جو حالت ہے، گوروں کی بات آپ لوگ سنتے ہیں، اور اسی کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیے کہ یہ ٹم ویلزی ہے CMG، یہ جو ہے وہ روسی انسٹیٹیوٹ ہے، امریکن انسٹیٹیوٹ ہے، جو سینئر ایسوسیٹ فیلو ہیں روسی انٹرنیشنل کے اندر۔ اور روسی جو ہے وہ ظاہری بات ہے تمام کے تمام آپ کے جتنے بھی لوگ ہیں نا جی فوجی وغیرہ، وہ خاص طور کے اوپر ان کو سنتے ہیں۔ پاکستان کی فوج کے یہ اسپیشلسٹ سمجھے جاتے ہیں۔ کشمیر ڈسپیوٹ، انڈیا پاکستان، افغانستان، کورینز، ان کے بھی یہ سمجھے جاتے ہیں۔ یہ بیسکلی UK بیسڈ ہی روسی انسٹیٹیوٹ ہے معذرت کے ساتھ، لیکن امریکہ کے اندر بھی اس کا بہت سٹرونگ موجود ہے۔ روسی کا جو ایسوسیشن ہے وہ کافی زیادہ سٹرونگ ہے۔ بیسکلی انگریز سامراج ہے، تو بیسکلی روسی جو ہے UK کا ایک جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ ہے، اور لیکن امریکہ میں بھی اس کو بہت زیادہ سنا جاتا ہے، اور آپ کے فوجی جرنیل وغیرہ تو بہت زیادہ سنتے ہیں نا۔ تو یہ کیا کہتے ہیں یہ سن لیجئے، یہ روسی کے جناب اسکالر ہیں، یہ آپ کے سامنے ہے، رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ کے اندر ہیں جناب ٹم ویلسی CMG، سینئر ایسوسیٹ فیلو ہیں روسی کے۔ یہ آپ کو کیا کہتے ہیں یہ آپ سن لیجئے، تاکہ آپ کو جو ہے اپنی اوقات سمجھ آ جائے کہ آپ کی اوقات ہے کیا۔ کیونکہ اب آپ کی اوقات جو ہے، پاکستانی فوج کی اوقات جو ہے وہ پوری دنیا بول رہی ہے۔ مجھ سے ناراض مت ہوئیے گا، مجھے پیغامات مت بھیجیے گا۔ پہلے ہی آپ نے میرا جو ہے وہ دانا پانی بند کرنے کی پوری کوشش کی ہے، لیکن دانا پانی تو اوپر والے کے ہاتھ کے اندر ہے۔ اب یہ ٹم ویلسی کیا فرماتے ہیں یہ ذرا سنیے گا، میں آپ کو
इनसे सवाल किया गया था कि पाकिस्तान की फौज ने अपनी ही अवाम के ऊपर 26 नवंबर 2024 को खास तौर के ऊपर कैसे इन्होंने जाके जो है खुलेआम फायर खोल दिया। क्या कोई अखलाकियात नहीं बची पाकिस्तान की फौज के अंदर, जिसके 44 ब्रिगेडियर जिनसी दरिंदे होने की वजह से अपनी ही फौज में जो बच्चियां आप भेज रहे हो, फैमिली अच्छी मिलिट्री फैमिली से या लोअर मिडिल क्लास से जाती हैं या मिडिल क्लास से भी जाती हैं, फौजियों की बच्चियां जिनको शौक होता है, शादियां नहीं, जिनको करियर चाहिए होता है, जिन वो जाती हैं, उनके साथ सब कुछ करने की वजह से आपके 44 ब्रिगेडियर जर्नलों को आपने फिर भी छोड़ दिया है, जो इस वक्त मॉरल टर्पिट्यूड का सीरियस इशू है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की फौज से इस वक्त नफरत की जा रही है। उसने 26 नवंबर को गोलियां अपनी आवाम के ऊपर चलाई, उसमें आपके साहब का गोरे गोरे आका जो हैं वो क्या कहते हैं, वो आप सुन लीजिए कि उसके ऊपर उन्होंने क्या बात की। The army, the Pakistan army likes being popular. पाकिस्तान आर्मी वो कहते हैं कि उसको पॉपुलर होना, मशहूर होना जो है वो बहुत ज्यादा उसका शौक है, उनको पसंद है ये बात। जिस तरह शिद्दत से आप लोगों ने मोहब्बत की उनसे 1947 से तकरीबन 2022 तक। जी, It sees itself as the guarantor of Pakistan's nationhood. ये पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की जो नेशनहुड है उसको अपने आप को गारंटर समझती हैं कि हम हैं तो पाकिस्तान है, बल्कि हम ही पाकिस्तान है, यही बताते हैं। जर्नैल कहते हैं हम पाकिस्तान है, फिर कहते हैं नहीं, फौज नहीं कहना कि फौज खतरे में है या फौज जो है वो बदनाम हो रही है, कहते हैं नहीं, पाकिस्तान बदनाम हो रहा है। ये एक साइकी है जिसको विजिबली जो है वो टिम विल्सी समझते हैं, तभी वो बात कर रहे हैं। Does not see itself as an unpopular institution, but the truth of the matter is it has become unpopular. वो कहते हैं कि पाकिस्तान आज की फौज आज भी अपने आप को नहीं समझती कि वो गैर मकबूल है, लेकिन हकीकत ये है कि वो गैर मकबूल हो चुकी है। It partly blames Imran Khan for his populist comments, for his anti-army stand, which he often takes. He's new, and there's a couple of worrying aspects of developments within the Pakistan army. वो कहते हैं कि एक तो तरफ तो ये पाकिस्तान में इमरान खान को अपनी गैर मकबूलियत का जिम्मेदार ठहराती है, क्योंकि इमरान खान जो है वो फौज मुखालिफ जो उन्होंने बातचीत की है उसकी वजह से, लेकिन इससे भी ज्यादा गहरा एक मसला है जिसकी तरफ वो तवज्जो दिलाना चाहते हैं, और ये वो बात है जिसकी वजह से मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करके डिस्कस कर रहा हूं और आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि मैं तो आपको चुपता हूं कि मेजर आके क्यों बात कर रहा है हमें पाकिस्तान की फौज का, लेकिन ये तो आप इनसे तो ये आपके उस्ताद हैं, ये आपको क्या फरमा रहे हैं, सुन लीजिए। Certainly when I lived in Pakistan and in the previous years, the chief of army staff was primus inter pares. He was the leader amongst the corps commanders. But the corps commanders conference was a seriously almost quasi-democratic institution. To give you an example, the first corps commanders conference after 9/11 attacks, Musharraf says in his own autobiography, he got a lot of opposition from corps commanders in that meeting and only narrowly won out as the chief of army staff. That seems to have gone in Pakistan. कहते हैं कि हमेशा से एक कोर कमांडर्स का जो इंस्टीट्यूट रहा है वो फौज के अंदर एक समझे कि जमहूरी इंस्टीट्यूट रहा है। नीचे से अफसर कोर कमांडर्स को बताते हैं, पल्स रिपोर्ट आती है और कोर कमांडर्स जो है जाहिर बात है जो आगे बात करते हैं वो बड़ा सोच समझ के वो अपने चीफ के ऊपर इन्फ्लुएंस रखते थे, और मुशर्रफ दौर तक ये मौजूद थी बात। और मुशर्रफ ने ये बात खुलेआम कही है कि मुझे बहुत ज्यादा मुश्किल हुई थी 9/11 के बाद यू टर्न लेने के ऊपर अफगानिस्तान पे, और बहुत मुश्किल से, क्योंकि मैं आर्मी चीफ था तो मैं प्रवेल तो कर गया था, लेकिन लोग आगे से कोर कमांडर्स आगे से बोलते थे। मुशर्रफ को आखिर में जाना भी इसलिए पड़ा था, कोर कमांडर्स ने कहा था बस बहुत हो गया, लेकिन अब वो कहते हैं कि इस तरह की कोई कहानी नहीं है, अब कोर कमांडर्स भी ये काम नहीं कर सकते, सिर्फ एक बंदे का आर्मी चीफ का रूल है। क्यों? उसके ऊपर उन्होंने जो बात की है उसको जरा सोचिएगा जरूर, ठीक है? मेजर नहीं कह रहा, ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜੇ ਗੋਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਉਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ। Pakistan Army Chief now seems to be totally dominant in the Corps Commanders Conference, which means that he's not able to listen to wiser heads or more experienced heads who can sort of suggest that he operates in a different way.
I think there's another interesting thing about the Pakistan. वो कहते हैं कि अब पाकिस्तान आर्मी चीफ सिर्फ और सिर्फ एक डिक्टेटर है और कोर कमांडर्स की भी नहीं सुनता, बल्कि अपनी सुनवाता है, अपनी डिक्टेशन करता है, जो कि बहुत खतरनाक बातचीत है। और उसकी भी वो आगे से मजीद कहते हैं कि मजीद इससे भी एक बहुत बड़ी बात है जो मैंने नोट की है, क्योंकि जाहिर बात है भाई, टिम वेल्सी जानता है आप लोगों को, ठीक है, दाई जानती है ना कि टेढ़े को अच्छे तरीके से, which is the Pakistan Army, which is the demographics have changed. Even when I lived in Pakistan in the 1990s, the sons of the Islamabad, Lahore and Karachi elites would go into the army and would find their way up and would become majors and colonels and eventually generals. So you had a sort of upper middle class, the same class as the political class and the business class in the Pakistan Army. That's no longer the case. Those people don't go, they go to university in the United States and UK, they go abroad now. They don't serve in the Pakistan Army. So the Pakistan Army is now, the officer corps is a different demographic from the... बड़ी क्लियर बात है और बहुत गहरी बात है। उन्होंने कहा है कि पहले जो फैमिलीज हैं, बिजनेस फैमिलीज हैं, पॉलिटिकल क्लास की फैमिलीज हैं, अच्छे घरानों के बच्चे हैं, वो फौज के अंदर जाया करते थे, और लेकिन अब वो मामलात नहीं है। अब डेमोग्राफिक चेंज होगी। अब वो जो बच्चे हैं या फौजियों के अपने बच्चे हैं, वो पाकिस्तान से बाहर जाते हैं। जर्नैलों के बच्चे आप कर लो, ज्यादातर जिनके पास भी जो एक अच्छी अपर मिडिल क्लास फैमिलीज है या अपर फैमिली है या अच्छा घराना, जिसको भी मौका मिलता है वो अपने बच्चों को पाकिस्तान से बाहर भेजता है, इस फौज के अंदर नहीं भेजता। इसलिए डेमोग्राफिक पाकिस्तान की फौज के अफसरान की चेंज हो गई है, ये वो बताना चाह रहा है। आसिम मुनीर उसी डेमोग्राफिक को रिप्रेजेंट करता है जो बात मैंने शुरू के अंदर की है। जी, from the political class. And I think that there is a danger in my mind that leads to an antagonistic relationship towards politicians and an antagonistic relationship towards the people. And I think there's a real worry in my mind that in the medium term, the Pakistan Army stops becoming the sort of guarantor of Pakistan nationhood, which is what it is or what it has been, and becomes something altogether more hostile, something more like Burma or Syria or Algeria. And I think, you know, तो यहाँ पे वो आगे कह रहे हैं कि भाई तुम बड़े प्रधान, यहाँ पे फौज का ये जो मामला है जिसकी वजह से अब जो बच्चे आसिम मुनीर टाइप बच्चे डेहरी हसनाबाद वगैरह आए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये उस क्लास से जो खास तौर पे अभी हो रहा है, फौजियों के अपने बच्चे अभी भी मौजूद हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऊपर भी हैं, लेकिन उनको नफरत या हिकारत की निगाह से मेजॉरिटी जो है वो 80-90% बल्कि उससे भी ज्यादा जो है वो लोग हैं जो जिनको अब सिर्फ और सिर्फ सोशल क्लाइंबिंग के लिए, जिस तरह आसिम मुनीर सोशल क्लाइंबिंग के लिए उसने शादी की, सोशल क्लाइंबिंग के लिए उसने, वो लोग कहते हैं सैयद भी बन गए, अब ये जाली सैयद है या नहीं है उस पर मुझे बड़ी बातें सुननी पड़ी अपने ही फौज के अंदर से कि इसको क्यों छेड़ रहे हो, आके क्यों ये बातें कर रहे हो। भाई ये एक जेन्युइन इशू है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। सोशल क्लाइंबर्स जब ऊपर आते हैं तो वो बाकियों को जो ऑलरेडी सोशल लैडर के ऊपर होते हैं उनके सरों पे पैर रख के ऊपर जाना चाहते हैं और उनको हकारत की निगाह से देखते हैं, जो कि इस वक्त देखा जा रहा है। इस वक्त आसिम मलिक हो गया या एहसन गुलरेज हो गया, उन लोगों को जिस तरह देखा जाता है वो कि ये मिलिट्री फैमिलीज से आए हुए हैं, उनको ब्लू ब्लड एक तरफ तो कंसिडर किया जाता है, लेकिन वो गिनती के चंद लोग रह गए हैं ना जी, और उनको जाहिर बात है कि इस्तेमाल भी किया जाता है एक तरफ, और कुछ तो अगर तो इनके साथ नीचे लग के इनके पैरों में कदमों में बैठ जाएं तो फिर तो ठीक है। मिसाल मौजूद है यहाँ पे DGMI मेरे अजीज मेजर जनरल वाजिद अजीज वगैरह की, इस तरह के लोगों की बेतहाशा, या DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक की मिसाल मौजूद है। उनको नीचे लगा के रखने का एक पूरा गैंग अप उनके ऊपर कर दिया जाता है, और ये असल खतरा है। और न सिर्फ इनको, ब्लू ब्लड्स को फौज के अंदर जो जनरेशनल फौजी हैं हमारी तरह के, उनको हिकारत की निगाह से देखते हैं और कहते हैं कि ये असल में जो है ना, असल में इनका कसूर है, बल्कि उनको भी साथ अपने मिला लेते हैं। पॉलिटिकल क्लास को, बिजनेस क्लास को, जो माशरे में अच्छी पोजीशन के ऊपर, उन सबको ब्लडी सिविलियन, ब्लडी लाट इस तरह देखा जाता है। ये एक सीरियस इशू है, सब इस तरह के नहीं है, बड़े हलाली किस्म के भी लोग इनके अंदर मौजूद है मेरे यार, ये भी मैं वाज़ेह कर दूं, सब ऐसे नहीं है। लेकिन मेजॉरिटी जो सोशल क्लाइंबिंग के चक्कर में, जर्नैली के ख्वाब देख के ऊपर चढ़ने के चक्कर में होती है, टू बी एट द टॉप टेबल यू गॉट टू क्लाइंब ऑन सम हेड्स,
وہ اس طرح کی ہوتی ہے جو اس وقت پاکستان کی فوج کے اندر ہے. یہ بات ٹیم ویلسی کر رہے ہیں, اور یہ اسی وجہ سے پھر اس طرح کے لوگ جب اوپر آتے ہیں, جب ان کو اقتدار ملتا ہے تو یہ پھٹ جاتے ہیں. پھٹ جانے نے چاکا صرف نہیں لاندا, پھٹ جاندے نے, اور جب یہ پھٹ جاتے ہیں تو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں جو ان 44 بریگیڈیئرز نے آپ کے کی ہیں. مزید جو آپ کے استاد محترم ہیں دائی کیا کہتی ہے سن لیجیے. Medium term, that is a source of concern. And just finally, this scenario you painted of a different style of Pakistan army with a different character or class of officer, and then the Burma and Syria things. Can you expand on that a bit? وہ کہہ رہے ہیں اب پاکستان کی فوج برما کی فوج جیسی ہے, جو اپنے حکمرانوں, اپنی قوم کے اوپر ظلم و ستم کر کے, الجیریا, برما یا لیبیا ٹائپ, افطار ٹائپ, یہ لوگ ہیں ابھی یہ جو ہر قسم کی اخلاقیات پار کر کے, ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یہ مقبول ہیں غیر مقبول ہیں, یہ حاکم بن کے بیٹھے ہیں. سامراجی نظام ہے, انگریز سامراج چلا گیا پاکستان سے, اب براؤن سامراج, فوجی سامراج ہے پاکستان کے اندر, یہ وہ بن چکے ہیں. اس پہ وہ سوال کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ انہوں نے بڑی گہری بات کی, انہوں نے دوبارہ جا کے یہی بات کی کہ میں بریگیڈیئر نیاز جیسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جنہوں نے نظام مصطفیٰ کانفرنس میں ضیاء الحق دور کے اندر آرڈر دیا گیا تھا کہ گولی چلا دو, انہوں نے گولی نہیں چلائی تھی, انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ یار اس طرح کے معاملات کے اندر پھر افسر کو ایک اچھے گھر سے ہونا چاہیے, اس کے پیچھے کھاتا پیتا بھی ہونا چاہیے, اس کو پتا ہو کہ میری نوکری چلی جائے گی اور میرے اوپر میں زیر عتاب آ جاؤں گا, میرے اوپر سب کچھ میرے سے چھین لیا جائے گا, جس سے عزیزان مجھ سے چھین لیا گیا. لیکن میں اپنے بارے میں بات کرتا ہوں تو لوگوں کو شاید پسند نہیں آتا, میں اپنی خود پسندی کی بات میں نہیں کرنا چاہتا, لیکن میرے پاس اللہ کا دیا سب کچھ تھا. I was a billionaire businessman in Pakistan, DHA کے لینڈ پرووائڈر کے طور کے اوپر, مجھے پتا تھا یہ سب چلا جائے گا. لیکن دین ایمان چاہیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, آپ کو اپنا کنوکشن چاہیے ہوتی ہے, آپ کو اسٹرینتھ, مورل اسٹرینتھ چاہیے ہوتا ہے, آپ کا بیک گراؤنڈ آف کورس تگڑا ہونا چاہیے. میری فیملی, میرے بیگم بچے آلریڈی یو کے اندر تھے, میرے پاس یو کے کا میں ریزیڈنٹ تھا, مجھے پتا تھا کہ یار میں, ظاہری بات ہے کہ سوشل سٹینڈنگ کے ساتھ ساتھ فائنینشیل سٹینڈنگ اتنی ہے کہ برداشت کر جائیں گے, یہ پینشن, یہ بینک اکاؤنٹ, جائیدادیں سب چلی بھی جائیں گی تو کم از کم پھر بھی جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر نہیں آ جائیں گے, ٹھیک ہے. یہ وہ کہتے ہیں کہ جب اچھے گھرانوں سے لڑکے آتے ہیں, آفیسرز بنتے ہیں, اور تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے کوئی مطلب آسرا ہے, ٹھیک ہے, ہماری کوئی بیک ہے, ہماری بیک ہے تو ہم کھڑے ہو جائیں گے. لیکن وہ جو بیک والے لوگ ہیں جو کہ کنوکشن کی وجہ سے بیک ہوتی ہے یا فیملی کی بیک ہوتی ہے, وہ اب موجود نہیں ہے اس فوج میں. اس لیے یہ ڈیری حسن آباد کے گٹر کے ڈھکن اور اس وقت جو جنسی درندوں کی فوج بن چکی ہے, آپ کو بات پسند تو نہیں آئے گی, بہت زور کی لگے گی, لیکن یہ حقیقت ہے. اسی وجہ سے کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان یہ بچا پائے گی سوچ؟ اسی سوچ کی وجہ سے یحییٰ خان نے 1971 میں, آپ نے تو ہنری کسنجر اور شوئن لائی سے بھی ملاقاتیں کروائی تھی, جو اس وقت آپ سالسی کی کوشش کر رہے ہیں ایران کے اندر امریکہ کے ساتھ جا کے, پاکستان کو کیا ٹوٹنے سے آپ لوگ بچا سکے تھے اس وقت؟ تو یہ وہ بات کریں, دائی کی فائنل بات سن لیں, یہ وہ بات ہے جو انہوں نے فائنلی کی ہے, ان کی زبان سے سن لیں, شاید آپ کو بہتر سمجھ آ جائے گورے آقاؤں کی بات. Yeah, I mean, I knew very well a man called Brigadier Niaz, who was probably better known to most people as an advisor to President Musharraf. And when he was a much younger officer, he was given orders, this is under the Bhutto regime, he was given orders to fire on a crowd in Lahore. And he refused to fire, as did one other brother officer, I think. And as a result of that, he was dismissed from the army, but sort of achieved sort of hero status. Here was a man, a Pakistan army officer, who refused to fire on the crowd. And he became sufficiently popular that Pervez Musharraf was happy to have him as his previous advisor. You've got to be a person of some. بریگیڈیئر نیاز کو پوری فوج سلام, پورا ملک سلام ٹھوکتا ہے کہ اس نے ضیاء الحق کے آرڈرز کے اوپر فائر نہیں کیا تھا, اور مشرف نے اس کو ایڈوائزر لگایا تھا اپنا پھر آ کے, کیونکہ اس کی عزت اتنی زیادہ تھی. بریگیڈیئر ایف بی علی آج دن تک ہیرو ہے کہ اس نے یحییٰ خان کو گربان سے پکڑ کے اتار دیا تھا نیچے. آپ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب اس فوج کے اندر موجود نہیں رہے. گورے دی گل سن لو, ساڈی تے سننی کوئی نہیں. آخر جو کہندا کہ substance.
to make a decision like that, and possibly even have a little bit of personal family wealth to, take the fact that you're going to lose your job as a Pakistan Army officer. Now, the question is, and I don't know the answer to this, but the new breed of Pakistan Army officer, no longer from the middle class and the upper middle class, but from the lower middle class, do they have that sort of culture that gives them, the ability to turn down an unpopular order, for example? تو فائنل انہوں نے بات یہی کی کہ اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا موجودہ اس وقت جو فوج کی لوور مڈل کلاس سے افسر لوٹ آئی ہوئی ہے اس کے اندر کیا وہ کلچر ہے, کیا وہ ایمان کی طاقت ہے, کیا وہ کنوکشن ہے, کیا وہ پرنسپلز ہیں کہ وہ ایک ان پاپولر آرڈر جو اس وقت عاصم منیر, جس کو پاکستان پوری قوم عاصم خنزیر کے نام سے بھی پکارتی ہے, عاصم یزید بولتی ہے, کوئی چاچو وسکی بولتا ہے, اس کے ان پاپولر آرڈرز جو ہے وہ اس کے انکار کر سکیں. اور وہ ان پاپولر آرڈر کیا ہے کہ اپنی عوام کے اوپر گولی چلا دو اگر وہ اٹھے تو. جواب وہ کہتا ہے میرے پاس تو نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس جواب ہے؟ میں تو بڑا پریشر کے اندر آ جاتا ہوں, لیکن آپ لوگوں کے لیے پھر بھی آواز اٹھاتا ہوں. جواب آپ دے دیں کمنٹ کے اندر. خدا حافظ.